अस्सलाम वालेकुम। क्या आप जानते हैं आजमाइश आने का मकसद क्या है? अल्लाह ताला को भी हमसे यही मतलूब है कि हम उसे याद करें, हम उससे मोहब्बत करें, हम उसे बार बार बुलाएं, उसके पास जाएं। मगर मसला पता क्या है? हम इंसान उसके पास जाते ही तब हैं जब दुनिया हमें तोड़ चुकी होती है, जब हमारे ऊपर कोई मुश्किल होती है। हकीकत में वो सब भी अल्लाह के हुक्म से ही होता है ताकि हम उसकी तरफ मुतवज्जा हों। वरना तुम देखो, खुशी में कौन अल्लाह को याद करता है? बल्कि हम तो सबसे ज़्यादा नाराज़ ही उसे अपनी खुशी के मौके पर करते हैं। समझ रहे हो ना इन आजमाइशों के आने का मकसद? कभी कभी हमारा सब्र, हमारा इंतज़ार हमें बहुत वसवसों में डाल देता है। हमें लगता है कि हमारे इर्द गिर्द रहने वालों को उनके हिस्से की खुशियाँ मिल रही हैं और हम बस सिर्फ तमाशाई बनकर अपनी बेबसी का तमाशा देख रहे हैं। शायद हमारे नसीब में कोई खुशी ही नहीं, लेकिन ये महज हमारी मुख्तसर सी सोच ही हो सकती है, क्योंकि मेरे अल्लाह की रहमत का तो कोई हिसाब ही नहीं। हमारा अल्लाह बेहतर जानता है कि हमें कौन सी खुशी कब देनी है और कितने सब्र के बाद देनी। हम अक्सर अपने अल्लाह से फूल मांग रहे होते हैं और वो हमें नहीं देता, क्योंकि वो जानता है ये फूल हमारे लिए बहुत नुकसानदेह है। और फिर वक्त आने पर वो हमें फूलों का गुलदस्ता अता कर देता है। बेशक मेरा अल्लाह बहुत मोहब्बत करने वाला है। ज़िंदगी में बाज़ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमें अल्लाह से जोड़े रखती हैं, कभी ख्वाहिशात की सूरत में, कभी आजमाइशें, कभी गम या फिर यादें। जितना दर्द होता है उतना हमें अल्लाह याद आता है। जितनी दिल में तड़प बढ़ती है उतनी जल्दी हम अल्लाह से रुजू करते हैं, उसके सामने झुकते हैं। अगर दुआ मांगते ही हर ख्वाहिश पूरी हो जाए तो अल्लाह को कौन कैसे याद रखेगा? ये सब्र और यकीन ही है जो हमें अल्लाह के करीब करता है। अल्लाह के करीब रहें, सब ख्वाहिशें पूरी हो जाएंगी, कोई तन्हाई अधूरी नहीं रहेगी। जानते हैं ये जितनी आजमाइशें आई हुई हैं ना तुम पर, इनमें अल्लाह की मसलिहत भी है जो अभी तो नज़र नहीं आएगी तुम्हें, मगर यकीन करो उसका इनाम तुम्हें बहुत बेहतरीन बन के मिलने वाला है। सुने, अल्लाह से मांगे, सब मांगे, लेकिन उसकी रज़ा भी साथ मांगे। कभी अपनी ख्वाहिश पर ज़िद ना करें कि जो आपने मांगा है वही दे। आप उसकी हिकमत से ला इल्म है ना, आपको नहीं पता आपके लिए क्या बेहतर है। तो जो जानता है सिर्फ उसी का दामन थामे रखे, उसकी रज़ा मांगे, जो वो दे उसी पर राज़ी हो जाए ना, और अल्हम्दुलिल्लाह कह दे। हम भूल जाते हैं अपने लिए बख्शिश मांगना, है ना? हम हर वक्त चीज़ें मांगते रहते हैं। एक ख्वाहिश मुकम्मल हो जाए तो दूसरी की तड़प लग जाती है, जबकि सबसे पहले और सबसे ज़रूरी तो बख्शिश मांगना होता है। और फिर हम शुक्र करना भी भूल जाते हैं। नेमतों का शुक्र, रहम का शुक्र, पर्दा रखने का शुक्र और पर्दा रखे जाने का शुक्र, जो मिल गया उसका शुक्र, जो ना मिला उसका भी शुक्र। और सब्र तो हमें लगता है हम रोज़ करते हैं, जबकि सब्र में भी हम उतने अच्छे नहीं हैं, मगर फिर भी वो रब कुछ नहीं भूलता। वो हमें अता करना, हमें रिज़्क देना, हम पर करम करना कुछ नहीं भूलता, क्योंकि वो रब्बुल आलमीन है, हमसे मोहब्बत करता है। तो फिर क्या हमारा फ़र्ज़ नहीं बनता कि हम भी ऐसे प्यारे रब से बेहद मोहब्बत करें? नामुमकिन का मुमकिन हो जाना। जब कोई कहता है ना ये नामुमकिन है, मेरे हौसले कमज़ोर पड़ जाए, तो दिल दिमाग के चारों अतराफ ये आयत दस्तक देती है कि जिसका तर्जुमा कुछ यूँ है, करीम
ہر چیز پر قادر ہے اور حوصلے اتنے مضبوط ہو جاتے ہیں کہ اللہ کریم تو واقعی ہر شے پہ قادر ہے۔ سب کچھ ان کے ہی اختیار میں تو ہے، اور ایک دفعہ نہیں کئی دفعہ ایسے ہی تو اللہ کریم نے سنبھالا ہے، اور پھر وہی خوشی اور شکر گزاری کی ملی جلی کیفیت اور چہرے پہ مسکراہٹ، اور پھر سورہ رحمان کی آیت جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے، اور تم اپنے رب اللہ کریم کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے، اور ایسا سب کے ساتھ ہی ہوتا ہے، کبھی نہ کبھی کہیں نہ کہیں، یا اکثر ہم ہمت ہار جاتے ہیں اور ہمیں لگتا ہے کچھ نہیں ہو سکتا، مگر اللہ کریم کا کن کہنا اور ناممکن کا ممکن ہو جانا۔ اللہ کریم سے ایک دفعہ تعلق جڑ جائے تو وہ کیسے کیسے اپنے بندوں کو سنبھالتا ہے تو بندہ گمان کر سکتا ہی نہیں، نہ بیان کر سکتا ہے۔ الحمدللہ رب کریم، کیا ہمارے اعمال اس قابل ہیں کہ ہمیں سیدھا جنت میں ڈال دیا جائے اور ہمیں بالکل آزمایا نہ جائے، ہمارے اوپر کسی قسم کی مشکل نہ آئے، ہمیں برے وقت سے دور رکھا جائے؟ بالکل نہیں۔ اللہ پاک نے ہمیں اس دنیا میں آزمائش کے لیے ہی پیدا کیا ہے۔ انسان اس دنیا میں بھیجا ہی اسی لیے جاتا ہے کہ وہ اپنے اوپر آئے ہوئے مشکل وقت سے آخر لڑتا کس طرح ہے۔ انسان کو پہلے اس دنیا میں اتارا جاتا ہے جو فانی ہے اور کبھی باقی رہنے والی نہیں ہے، اور پھر اس پر آزمائشیں ڈالی جاتی ہیں، اس کا صبر آزمایا جاتا ہے، اس سے اس کے نفس کا امتحان لیا جاتا ہے کہ اس کی قوت برداشت آخر ہے کتنی، وہ کب تک صبر کر سکتا ہے، اور کیا وہ اس مقصد کو ڈھونڈ سکتا ہے جس کے لیے وہ اس دنیا میں بھیجا گیا ہے، جس کے لیے اسے پیدا کیا گیا ہے۔ اور بے شک اللہ پاک انسان کو کبھی بھی اس کے قوت برداشت سے زیادہ نہیں آزماتا۔ جیسے ہی انسان کا ضبط اس کے آخری مراحل میں ہوتا ہے، اللہ پاک اسے تھام لیتا ہے۔ تو آزمائش ہر صورت اور ہر قیمت پر ہے۔ اگر اللہ پاک آپ کو خوشیاں نصیب کرتے ہیں تو وہ بھی آپ کے لیے ایک طرح کی آزمائش ہی ہوتی ہے۔ آپ کو آزمایا جاتا ہے کہ آپ کو اس خوشی میں آپ کے اپنے یاد ہیں، وہ لوگ جو آپ کو ہمیشہ یاد رکھتے ہیں، یا پھر آپ کو اللہ پاک یاد ہے جو تمام طاقتوں کا مالک ہے، جو ہر قدرت پر قادر ہے، جس نے آپ کو یہ خوشی نصیب کی ہے۔ کیا آپ نے اس کا شکر ادا کیا، یا پھر آپ اس خوشی کے نشے میں اتنے مگن ہو گئے کہ سب بھول گئے؟ بس محض خوشیاں بھی ہمارے لیے آزمائش ہوتی ہیں کہ ہم اس پاک پروردگار کا کتنا شکر ادا کرتے ہیں، کتنے احسان مند ہیں ہم اس کے۔ کسی بھی طرح کی پریشانی، غم یا دکھ بھی تو ہمارے لیے آزمائش ہی ہوتے ہیں، بہت ہی بڑی آزمائش ہوتے ہیں۔ اللہ پاک اس آزمائش کے ذریعے ہمارے صبر کے پیمانے کو آزماتا ہے، کیونکہ اللہ پاک کے راستے پر چلنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ جب آپ کا دل راستے پر چلتے ڈگمگا جائے تو پھر اللہ پاک ان آزمائشوں کو ہمارے اوپر ڈال دیتا ہے کہ ہم اس کی رضا میں راضی ہیں بھی یا نہیں، ہم اس راستے پر چلنے کے لائق ہیں بھی یا نہیں۔ اسلام میں ہر کیا کا جواب موجود ہے، لیکن کسی کیوں کا جواب نہیں ہے۔ بس جو حکم ہو گیا سو ہو گیا، اس پر عمل کرنا ہمارا اولین فرض ہے۔ چاہے جتنی بھی مشکلیں آ جائیں ہمیں اپنی نہیں منوانی، صرف اس پروردگار کی سننی ہے، اس کی رضا میں راضی ہونا ہے، ہر حال میں صبر اور شکر کا دامن تھامے رکھنا ہے۔ بے شک اللہ پاک آسانیاں پیدا کرنے والا ہے۔